प्रोएक्टिव होने का मतलब है अपनी ज़िंदगी की ज़िम्मेदारी लेना, मसाइल का हल तलाश करना और मुस्तकबिल के बारे में सोचकर काम करना। आने वाली मुश्किलात का पहले से अंदाज़ा लगाना, ये एक मस्बत रवैया है जो कामयाबी की तरफ लेकर जाता है। आप इस किताब को पढ़ते-पढ़ते ज़रा अपने आप से अलहदा होकर खड़े होने की कोशिश करें। कोशिश करें कि आप खुद को अपनी ही आँखों से किताब पढ़ते हुए देख रहे हैं। क्या आप यूँ अपने आप को एक अजनबी की तरह देख सकते हैं? अब एक और चीज़ करने की कोशिश करें। ज़रा अपने मौजूदा मूड के बारे में सोचें कि आप क्या महसूस कर रहे हैं। आप अपनी मौजूदा कैफ़ियत को कैसे बयान करेंगे? अब ज़रा आप एक लम्हे को सोचें कि आपका दिमाग इस वक्त कैसे काम कर रहा है? क्या इस वक्त आपका ज़हन एक्टिव है? क्या आप महसूस करते हैं कि इस वक्त आप इस एक्टिविटी को करने और इसका मकसद समझने के लिए तैयार हैं? आपने ये जो कुछ अभी-अभी किया है, ये सब इंसान की खुसूसी सलाहियत है। सोचने, समझने और उस पर अमल करने की सलाहियत। जानवरों में यह अहलियत नहीं होती। इंसान ही है जो अपनी सोच को कंट्रोल कर सकता है और यह अहलियत खुद आगे ही कहलाती है। इसकी वजह से इंसान को दुनिया की हर चीज़ पर बरतरी हासिल है और इसी की वजह से ये तरक्की की राह पर रवां दवा है। इसी की वजह से हम अपने और दूसरों के तजुर्बात को परख भी सकते हैं और उनसे सीख भी सकते हैं। हमारी आदत का बनना और टूटना भी इसी काबिलियत की वजह से है। सोशल मिरर। खुद को लोगों के नज़रिए से देखें तो आप खुद अपनी तवक्कुआत पर पूरा नहीं उतर सकते। अक्सर ऐसा होता है कि हमारे बारे में लोगों की जो राय होती है, वो राय देने वाले शख्स के अपने किरदार की कमज़ोरियों, उनके मसाइल को बयान कर रही होती है। आमतौर पर लोगों के नज़रियात हमें यह बताते हैं कि हम महज अपनी तरबियत और माहौल की पैदावार हैं। अगर हम अपनी ज़िंदगियों पर अपने हालात के असर को मान लें और इस बात का इकरार कर लें कि हम जो कुछ भी हैं महज अपने हालात और माहौल का नतीजा हैं, तो इस नुक्ता नज़र से एक बहुत मुख्तलिफ किस्म का नक्शा तख्लीक पाता है। इंसान की फितरत को दरअसल तीन मफरूज़ात में तकसीम किया गया है। पहला मफरूज़ा मौरूसियत यानी कि जेनेटिक डिटर्मिनिज़म का है, जिसके मुताबिक ये सब कुछ आपको आपके बुज़ुर्गों से मिला है। क्योंकि आपके बुज़ुर्गों के मिजाज में बहुत गुस्सा था, इसलिए आपको भी बहुत जल्द गुस्सा आ जाता है। ये सब आपके डीएनए में है। ये नस्ल दर नस्ल चलता है और विरसे में मिला है। दूसरा मफरूज़ा नफ्सियाती है, जो बुनियादी तौर पर माँ बाप को कसूरवार ठहराता है। आपके रुझान और किरदार का ढांचा आपकी परवरिश और बचपन के तजुर्बात के ऐन मुताबिक डलता है। इस वजह से आप लोगों के सामने आने से घबराते हैं। आपकी माँ बाप ने आपकी तरबियत ही इस तरह की है। आप गलती करने के बाद शदीद एहसास जुर्म का शिकार हो जाते हैं, इसलिए कि आप जब छोटे थे, कमज़ोर थे, हर तरह से आपका इन्हिसार अपने माँ बाप पर था, तो उन्होंने आपके जहन और जज्बात में ये बात गहरे तरीके से उतार दी और अब आपकी याददाश्त में यह पत्थर की लकीर की तरह नक्श हो चुकी है। और तीसरा मफरूज़ा माहौल का है, जो बुनियादी तौर पर यह कहता है कि आपके साथ जो भी हो रहा है, इसकी वजह आपके मौजूदा मसाइल की वजह से है या फिर आपकी मुआशी सूरत हाल है। आपके इर्द गिर्द के माहौल में कोई शख्स या कोई चीज़ जो आपकी मौजूदा सूरत हाल की ज़िम्मेदार है। मैं आपको विक्टर फ्रैंकल की कहानी सुनाता हूँ, जो हमें इन तमाम सवालों को समझने में मदद देगी। फ्रैंकल फ्राइडन माहिर नफ्सियात था। उसका ये ख्याल था कि एक बच्चे के तौर पर हम जिन हालात से गुजरते हैं और हमारे जो तजुर्बात होते हैं, वही बाद में हमारे किरदार और शख्सियत की तश्कील करते हैं और हमारी बकिया तमाम ज़िंदगी उन्हीं के ज़ेर असर गुजरती है। फ्रैंकल एक साइकेट्रिस्ट था और यहूदी भी था। वो नाज़ी जर्मनी के जानलेवा कैद में चला गया। यह इस कदर भयानक कैद थी और फ्रैंकल ने इस दौरान जो कुछ देखा और बाद में बताया, उसे इंसान की शाइस्ता मजाजी दोहराने की भी इजाज़त नहीं देती और इंसान उसे याद करके थरथरा जाता है। उसके माँ बाप, भाई और बीवी इस कैंप में या तो मर गए या फिर उन्हें किसी गैस चैम्बर में डाल दिया गया। सिवाय उसकी एक बहन के, उसका तमाम खानदान इस कैंप में मर खप गया। फ्रैंकल ने खुद भी बेइंतहा जीतें और जिल्तें उठाईं। उसे अगले लम्हे के बारे में पता नहीं होता था कि उसे चैम्बर में फेंके जाने वालों की लाशें निकालनी पड़ेंगी या उनकी राख समेटनी पड़ेगी। वो एक रोज़ अपने छोटे से कमरे में तनहा बैठा था कि उसमें एक आज़ादी का एहसास पैदा होना शुरू हुआ। बाद में फ्रैंकल ने उसे इंसान की आखिरी और असली आज़ादी के नाम से याद किया। ये ऐसी आज़ादी थी कि जिसे उसके नाजी जेलर भी उसे छीन नहीं सकते थे। वो इसके माहौल को भरपूर तरीके से कंट्रोल कर सकते थे। उसके जिस्म से वो जो चाहे सलूक कर सकते थे। लेकिन विक्टर फ्रैंकल अब खुद को जान चुका था। वो अब खुद अपनी हर हरकत का मुशाहिदा कर सकता था। उसकी बुनियादी शनाख्त कायम थी। वो अपने अंदर ये फैसला कर सकता था कि यह सब उस पर किस तरह असरअंदाज होगा। यानी जो कुछ उसके साथ हो रहा था, उसके नतीजे में अपने रद्द अमल के बारे में उसको यह आज़ादी और कुव्वत हासिल हो गई थी
کو وہ جیسا چاہے رد عمل دے سکے۔ ان پرازیت تجربات کے دوران فرینکل اپنے آپ کو مختلف حالات میں دیکھنے لگتا تھا۔ مثلاً وہ تصور کر لیتا کہ اس موت کے کیمپ سے رہائی کے بعد وہ اپنے شاگردوں کو لیکچر دے رہا ہے۔ اپنی تصور کی مدد سے وہ کلاس روم میں اپنے شاگردوں کے سامنے کھڑے ہو کر انہیں اپنے جان لیوا تجربات کے بارے میں بتانے لگتا۔ رفتہ رفتہ اس نے بنیادی طور پر اپنی یادداشت اور تصورات کی مدد سے اپنے آپ کو ذہنی، جذباتی اور اخلاقی طور پر اس قدر سدھار لیا، اور اس کی یہ چھوٹی سی آزادی اس قدر بھرپور ہو گئی کہ وہ اپنے آپ کو اپنے نازی جیلروں کی نسبت زیادہ آزاد محسوس کرنے لگا۔ بظاہر تو ان کے پاس زیادہ اختیار تھا کہ وہ اپنے ماحول میں جو چاہے کر سکتے تھے، لیکن فرینکل کے پاس زیادہ آزادی تھی۔ اس کے اندر اپنی خواہش کے مطابق اپنے رد عمل کو چن لینے کی بے پایا طاقت پیدا ہو چکی تھی۔ وہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کے لیے مشعل راہ بن گیا، اور اس سے متاثر ہونے والوں میں اس کے اپنے پہرے دار بھی شامل تھے۔ اس نے دوسروں کے لیے ان کی اذیتیں پرمعنی بنا دیں اور ان کو اپنی قید و بند کی زندگی کو پروقار سمجھنے میں مدد دی۔ ان انتہائی برے حالات میں فرینکل نے انسانی فطرت کے بنیادی اصول کو پہچانا، اور وہ اصول یہ ہے کہ انسان کو محرک اور رد عمل کے درمیان اپنی تمنا کے مطابق چناؤ کر لینے کی آزادی حاصل ہے۔ یہ چن لینے کی آزادی ایک بہت بڑا اثاثہ ہے، اور یہی انسان کو ایک منفرد مقام عطا کرتا ہے۔ خود آگہی کے علاوہ انسان کے پاس تخیل کی صلاحیت بھی ہے۔ اس صلاحیت کی بدولت انسان موجودہ حقیقت سے بلند ہو کر ذہنی تخلیق کر سکتا ہے۔ پھر ہمارے پاس ضمیر ہے، جو ہمیں صحیح اور غلط کی تمیز کا گہرا شعور دیتا اور ہمیں اس کا احساس بھی دلاتا رہتا ہے کہ ہماری سوچیں اور عمل کس حد تک ان اصولوں کے ساتھ ہم آہنگ ہیں۔ اور پھر ہمیں خود مختاری بھی عطا کی گئی ہے کہ ہم اپنی مرضی سے کوئی بھی کام کر سکتے ہیں۔ اگر ہم کمپیوٹر کی بات کریں تو ان کو ذمہ داری کی تربیت دی جا سکتی ہے، لیکن وہ اس تربیت کی ذمہ داری نہیں لے سکتے۔ دوسرے لفظوں میں یوں کہیں کہ وہ اس سلسلے میں قوت فیصلہ نہیں رکھتے، وہ اپنی پروگرامنگ میں رد و بدل نہیں کر سکتے اور نہ ہی انہیں اس کا احساس ہوتا ہے۔ لیکن ہم اپنی ٹریننگ اور سمجھ کے مطابق اپنی پروگرامنگ کو تبدیل کر سکنے کے اہل ہیں، اور اپنے بارے میں نئے پروگرام تشکیل دے سکنے پر قادر ہیں۔ اس لیے جانوروں کی اہلیت محدود ہوتی ہے اور ان کی نسبت انسانوں کی اہلیت کی کوئی انتہا نہیں ہوتی۔ محرک اور رد عمل کے درمیان ہماری سب سے بڑی طاقت چھپی ہے، اور وہ طاقت ہے چناؤ کی طاقت۔ گو کہ لفظ پرو ایکٹیو آج کل تنظیمی ادب میں کافی استعمال ہوتا ہے، لیکن اگر اسے لغت میں ڈھونڈیں تو بہت سی لغات میں اسے نہیں پائیں گے۔ اس کا مطلب قدم اٹھانے سے کچھ بڑھ کے ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ بحیثیت انسان ہم خود اپنی زندگیوں کے ذمہ دار ہیں۔ ہمارے رویے ہمارے فیصلوں کا نتیجہ ہوتے ہیں، نہ کہ ہمارے حالات کے۔ ہم اپنی سوچ کو کنٹرول کر سکتے ہیں، ہمیں قدم اٹھانے کی صلاحیت ہے، اور چیزوں کو ممکن بنانے کی ذمہ داری ہے۔ پرو ایکٹیو لوگ اس ذمہ داری کو بڑے اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں۔ وہ حالات و واقعات، ماحول اور اپنی تربیت پر الزام نہیں دہراتے۔ ان کے رویے ان کے اپنے فیصلوں کا نتیجہ ہوتے ہیں۔ ان کے رویے ان کے محسوسات کا رد عمل نہیں ہوتے، اور نہ ہی وہ حالات کی پیداوار ہوتے ہیں۔ ہم فطرتاً پرو ایکٹیو ہیں۔ اگر ہماری زندگیاں محض ہمارے حالات اور تربیت کا نتیجہ نظر آتی تو یہ اس لیے ہے کہ ہم نے شعوری یا پھر لاشعوری طور پر ان چیزوں کو اپنے سے زیادہ طاقتور مان رکھا ہے، اور یہ چیزیں اب ہمیں کنٹرول کرتی ہیں۔ ہر بات پر رد عمل کا مظاہرہ کرنے والے لوگ اپنے سوشل سرکس سے بھی بہت متاثر ہوتے ہیں۔ جب لوگ ان سے اچھے طریقے سے ملیں تو وہ خوش ہو جاتے ہیں، اور اگر کوئی انہیں اچھے طریقے سے نہ ملے تو فوراً مدافعتی رویہ اختیار کر لیتے ہیں۔ ایسے لوگ اپنی جذباتی زندگیاں دوسروں کی رویوں کی بنیاد پر کھڑی کرتے ہیں، اور دوسروں کی کمزوریوں کو اس قدر طاقت بخش دیتے ہیں کہ وہ انہیں ہی کنٹرول کرنے لگتے ہیں۔ خواہش کو اپنے تابع کرنے کی اہمیت پرو ایکٹیو لوگوں کی شخصیت کا ذہنی نچوڑ ہوتی ہے، جبکہ رد عملی لوگ اپنے محسوسات، اپنے حالات اور اپنے ماحول پر چلتے ہیں۔ جیسے کہ ایلینر روزویلٹ کا مشاہدہ ہے کہ کوئی آپ کو آپ کی اجازت کے بغیر تکلیف نہیں پہنچا سکتا۔ گاندھی کے الفاظ میں وہ ہم سے ہماری عزت نہیں چھین سکتے، تا وقتی کہ ہم خود اسے ان کے حوالے نہ کر دیں۔ ہمارے ساتھ جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ ہماری اجازت اور رضامندی سے ہوتا ہے، اور یہ حقیقت ہمیں سب سے زیادہ تکلیف پہنچاتی ہے نسبتاً اصل تکلیف کے۔ مجھے اس بات کا اقرار ہے کہ جذباتی سطح پر اس حقیقت کو ماننا بڑا مشکل کام ہے، خاص طور پر جب سال ہر سال سے ہم اپنی تکلیفوں کا کارن اپنے حالات یا دوسروں کا اپنے ساتھ سلوک سمجھتے رہے ہوں۔ لیکن جب انسان پوری گہرائی اور صدقے دل سے یہ اقرار نہیں کرتا کہ آج میں جو کچھ بھی ہوں یہ دراصل میرے ہی گزشتہ کل کیے ہوئے فیصلوں کا نتیجہ ہے،
اس وقت تک انسان یہ نہیں کہہ سکتا کہ اب میں مختلف فیصلے کروں گا۔ ہم سب ایسے بہت سے لوگوں کو جانتے ہیں جو سخت ترین حالات میں گرے ہوئے ہیں، لیکن پھر بھی اپنا حوصلہ اور جذبات نہایت مضبوطی سے قائم رکھتے ہیں۔ اس کی مثالیں جان لیوا بیماری اور عمر بھر کے اپاہج پن میں مبتلا لوگ پیش کرتے ہیں۔ ہم ان لوگوں کی خودداری سے کس قدر متاثر ہوتے ہیں۔ کسی شخص کے بارے میں اس سے زیادہ عظیم اور متاثر کن نقش ہمارے ذہن میں نہیں ہو سکتا کہ اگر ہمیں یہ علم ہو کہ اس نے برے وقت اور حالات کا ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے۔ یہ انتہائی متاثر کن ہے اور زندگی کو ایک معنی بخشتی ہے اور اسے عظیم بناتی ہے۔ میری اور سانڈرا کے لیے زندگی کے وہ 4 سال انتہائی متاثر کن تھے جو ہم نے سانڈرا کی دوست کیرل کے سنگ گزارے۔ کیرل کو کینسر ہو گیا تھا اور وہ آہستہ آہستہ سوکھ کر کانٹا ہوتی جا رہی تھی۔ وہ سینڈرا کی عزیز ترین دوست تھی۔ دونوں کی شادی بھی اکٹھی ہوئی تھی اور پچھلے 25 برس سے دونوں میں شاندار دوستی تھی۔ جب کیرل اپنی بیماری کے آخری حصے پر پہنچ گئی تو سینڈرا ہر وقت اس کے سرانے بیٹھی رہتی اور کیرل اسے اپنی یادداشتیں لکھواتی تھی۔ سینڈرا جب ان مشکل لمحات سے گھر واپس لوٹتی تو وہ اکثر اپنی دوست کے حوصلے سے مبہوت ہوتی تھی۔ وہ اس کی بہت تعریف کرتی تھی۔ کیرل سینڈرا سے کئی قسم کے پیغامات لکھواتی رہی جو وہ چاہتی تھی کہ اس کے بچوں کو ان کی عمر کے مختلف حصوں میں دیے جائیں۔ وہ درد روکنے کی نشہ آور دعائیں بہت کم مقدار میں لیتی تھی تاکہ اسے اپنے ذہن اور یادوں پر قابو رہے۔ پھر وہ ٹیپ ریکارڈر میں ہولے ہولے بولتی رہتی تھی اور یا پھر سانڈرا کو نوٹس لکھواتی رہتی تھی۔ کیرل بہت پرو ایکٹیو تھی۔ اس سے دوسروں کا اتنا خیال تھا کہ اس نے اپنے ارد گرد تمام لوگوں کو بے انتہا متاثر کیا۔ وہ تجربہ زندگی بھر نہیں بھلا سکوں گا۔ جب موت سے ایک روز پہلے میں کیرل کو دیکھنے گیا، میں نے اس کی آنکھوں کی گہرائی میں جھانکا تو مجھے وہاں گہری تکلیف کے مقابل ایک حوصلہ مند انسان نظر آیا۔ میں اس کی آنکھوں میں ایک بھرپور زندگی دیکھ سکتا تھا، گزری ہوئی زندگی، ایک ایسی زندگی جس میں کردار کی عظمت تھی، جس میں دوسروں کی مدد کا جذبہ تھا، خدمت تھی، پیار تھا، جاگتا احساس تھا اور شکر گزاری تھی۔ اپنے کئی برسوں پر پھیلے کام میں اکثر ایک بات گروپ میں بیٹھے لوگوں سے پوچھتا کہ آپ میں سے کتنوں نے کسی شخص کو موت کے قریب دیکھا ہے، خاص طور پر ایسے شخص کی موت جو دوسروں سے پیار کرتا ہو، دوسروں کی خدمت اس کا شعار رہا ہو۔ تقریباً 1/4 لوگ بتاتے ہیں کہ انہیں ایسا تجربہ ہوا ہے۔ پھر میں ان سے پوچھتا ہوں کہ آپ میں سے کتنے ہیں جو ان لوگوں کو کبھی بھی بھلا نہیں سکیں گے؟ کتنے ہیں جو وقتی طور پر ہی صحیح ان لوگوں کے حوصلے سے اس قدر متاثر ہوئے کہ ان کے اندر دوسروں کے لیے خدمت اور ہمدردی کا جذبہ عود کر آیا اور انہوں نے پہلے سے زیادہ بہتر زندگی گزارنے کا ارادہ کیا؟ تقریباً ان تمام لوگوں کا جواب اقرار میں ہوتا ہے۔ وکٹر فرینکل کہتا ہے کہ زندگی میں 3 مرکزی اقدار ہوتی ہیں: تجرباتی، یعنی جو ہمارے ساتھ زندگی میں ہوتا ہے; تخلیقاتی، وہ جو زندگی میں ہمارے ہونے کی وجہ سے وجود میں آتا ہے; اور رویے، یا مشکل حالات میں ہمارا رد عمل، جیسے کہ موت کے وقت۔ لوگوں کے ساتھ میرا اپنا تجربہ فرینکل کے نقطہ نظر کے عین مطابق ہے، اور وہ یہ کہ ان تمام اقدار میں سے ہمارا رویہ سب سے بڑی اور اہم قدر ہے۔ دوسرے لفظوں میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ زندگی کے تجربات پر ہمارا رد عمل کیا ہوتا ہے۔ مشکل حالات اکثر زاویہ نظر کی تبدیلی کا موجب بن جاتے ہیں۔ لوگ بالکل نئے طریقے سے اپنے ارد گرد کی دنیا کو، دوسرے لوگوں کو اور زندگی کے تقاضوں کو دیکھنے لگتے ہیں۔ ہماری بنیادی فطرت ایک عمل کی ہے، معمول کی نہیں۔ قدم اٹھانے کا مطلب دھونس جمانا، لوگوں پر پریشر ڈالنا یا دوسروں کے لیے ایک مصیبت بن جانا ہرگز نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اپنی چیزوں کو ممکن بنانے اور انہیں کر گزرنے کی ذمہ داری کا بھرپور احساس ہونا۔ کئی سالوں سے میں نے اکثر ایسے لوگوں کو پیشہ ورانہ مشورے دیے ہیں کہ جو اپنی نوکری اس لیے تبدیل کرنا چاہتے تھے کہ نئی جگہ پر اپنی صلاحیت کا زیادہ بھرپور طریقے سے مظاہرہ کر سکیں۔ میں ان لوگوں کو بتاتا رہا ہوں کہ ان کی اپنی صلاحیتیں کس طرح بروئے کار لائی جا سکتی ہیں، ان کی کمپنی کے مسائل ختم ہو سکیں۔ اکثر اوقات لوگ میری رائے سے اتفاق کرتے ہیں، اس لیے کہ وہ یہ دیکھنے کے قابل ہو جاتے ہیں کہ اس طرح کی اپروچ کے استعمال سے کیسے ان کے لیے ترقی کے نئے مواقع سامنے آ سکتے ہیں۔ لیکن بہت سے لوگ اس سلسلے میں ضروری اقدامات نہیں اٹھا سکتے۔ مجھے معلوم نہیں کہ میں اپنی صلاحیتیں کہاں آزماؤں، میں اپنے ادارے کے مسائل کیسے حل کروں۔ کوئی میری مدد کرنا ہی نہیں چاہتا۔ مجھے لوگوں سے پورے طریقے سے بات کرنا نہیں آتا۔ بہت سے لوگ کچھ ہو جانے کے انتظار میں بیٹھے رہتے ہیں اور ان کا خیال ہوتا ہے کہ اچانک کوئی ان کی مدد کے لیے نمودار ہو جائے گا۔ لیکن وہ لوگ جو اچھی اور من پسند نوکریاں حاصل کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں، وہ دراصل پرو ایکٹیو قسم کے لوگ ہوتے ہیں، جو مسائل کا حل ہوتے ہیں، خود مسئلہ نہیں بن جاتے، جو ہر موقع سے بھرپور فائدہ اٹھاتے ہیں۔ ایک سیمینار میں جب میں پرو ایکٹیویٹی کے موضوع پر بات کر رہا تھا تو ایک صاحب میرے پاس آئے۔
और कहा कि स्टीफन, तुम जो कुछ कह रहे हो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन हर सूरत हाल मुख्तलिफ होती है। मेरी शादी की मिसाल ले लो। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। मैं और मेरी बीवी एक दूसरे के बारे में पहले से ख्यालात नहीं रखते। मेरा ख्याल है कि अब मैं इससे पहली मोहब्बत नहीं करता, और यही हाल उसका भी है। मैं क्या कर सकता हूँ? तुम्हारे दरमियान मोहब्बत का एहसास बिल्कुल ही मफकूद हो चुका है, मैंने पूछा। बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, वो यकीन से बोला। और हमारे 3 बच्चे हैं और हम उनके बारे में बहुत परेशान हैं। तुम्हारा क्या मशवरा है? अपनी बीवी से मोहब्बत करो, मैंने जवाब दिया। मैंने तुम्हें बताया तो है कि हमारे दरमियान मोहब्बत का कोई एहसास ही नहीं रहा। अपनी बीवी से मोहब्बत करो। तुम मेरी बात समझ ही नहीं रहे। जब एहसास ही ना हो तो फिर मोहब्बत कैसी? फिर अपनी बीवी से मोहब्बत करो। अगर ये एहसास ख़त्म हो गया है तो फिर तो ये बहुत बड़ी वजह है उससे मोहब्बत करने की। लेकिन आप मोहब्बत कैसे कर सकते हैं जब आप मोहब्बत ही ना करते हो? मेरे दोस्त, मोहब्बत एक फ़ेल है, और मोहब्बत का एहसास इस फ़ेल का नतीजा है। लिहाजा इससे मोहब्बत करो, कुर्बानी दो, उसे सुनो, वो क्या कहती है। उसकी तरह होकर सोचो और समझो, उसका एतमाद बहाल करो। क्या तुम ये सब करने के लिए तैयार हो? दुनिया के तमाम तरक्की याफ्ता मुआशरों के अदब में मोहब्बत का लफ्ज़ हमेशा एक फ़ेल के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। रद्द-ए-अमली लोग उसे एहसास बना लेते हैं, क्योंकि वो अपने एहसासात के आसरे पर ही चलते हैं। लोग मोहब्बत को हमेशा एक फ़ेल समझते हैं। मोहब्बत हमेशा की जाती है। आप कुर्बानियाँ देते हो, अपना आप देते हो, बिल्कुल जैसे एक माँ बच्चे को जन्म देकर इस दुनिया में लाती है। अगर आप मोहब्बत का मुताला करना चाहते हो तो इन लोगों का मुताला करो जिन्होंने दूसरों के लिए कुर्बानियाँ दी। बाज़ मर्तबा ये कुर्बानियाँ उन लोगों के लिए थी जो जवाबन मोहब्बत करने के काबिल नहीं थे, और उनका रवैया बहुत बुरा था। अगर आप माँ बाप हैं तो ज़रा अपने बच्चों के बारे में अपनी मोहब्बत का सोचिए कि किस तरह आपने उनके लिए कुर्बानियाँ दी हैं। मोहब्बत एक कदर है जो कि मोहब्बत भरे इक़दाम करने से वजूद में लाई जाती है। प्रोएक्टिव लोग अपने एहसासात को अपने कंट्रोल में रखते हैं। मोहब्बत का एहसास तभी हासिल किया जा सकता है। पुरअसर बनाने वाली आदत का निचोड़ ये है कि हमारे अंदर अपने साथ किए हुए वादों को वफा करने की ताकत पैदा हो जाए। इल्म, हुनर और ख्वाहिश सब हमारे कंट्रोल में होते हैं। हम उनमें से किसी एक पर तवज्जो देकर उस पर काम करके इन तीनों में तवाज़ुन पैदा कर सकते हैं। जैसे जैसे ये तवाज़ुन बढ़ता है, उनका आपस में ताल्लुक बढ़ता है। हम इन असूलों को कि जिन पर इन आदात की बुनियाद खड़ी है, अपने अंदर गहराई में उतार लेते हैं, और अपने अंदर वो किरदार की कुव्वत पैदा कर लेते हैं जो हमारी ज़िंदगी में तवाज़ुन कायम करता है। प्रोएक्टिविटी एक 30 रोज़ा इम्तिहान। हमें प्रोएक्टिविटी को समझने और उसे पैदा करने के लिए फ्रैंकल की तरह जानलेवा कैद के तजुर्बे से गुजरने की ज़रूरत नहीं। हम रोज़मर्रा के आम वाक़यात में प्रोएक्टिव होना सीख सकते हैं, और अपने अंदर यह सलाहियत पैदा कर सकते हैं कि जिसके ज़रिए ज़िंदगी के बेअंदाज़ा दबाव का सामना किया जा सके। मसलन, कैसे हम वादे करते और उन्हें निभाते हैं, किस तरह हम ट्रैफिक जाम का सामना करते हैं, किस तरह हम तंग करने वाले ग्राहकों से निपटते हैं, और किस तरह हम नाफरमान बच्चों से सलूक करते हैं। गर्ज ये कि हम अपने मसाइल को खुद कैसे देखते हैं, और अपनी एनर्जी को कहाँ मरकूज करते हैं, हम कैसी ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं। मैं आपको 30 रोज़ तक प्रोएक्टिविटी के असूल को आजमाने का चैलेंज करता हूँ। आप इसको आजमाएं और फिर देखें कि क्या बनता है। आप 30 रोज़ तक सिर्फ इस पर तवज्जो दें, छोटे छोटे वादे करें और इन्हें निभाएं। रोशनी बने, जज ना बने, मॉडल बने, नकाद ना बने। मसले का हल बनने के बजाय उसके हल का हिस्सा बने। उसे अपनी शादी, खानदान और अपनी मुलाजमत में आजमाएं। दूसरे लोगों की कमजोरियों को दलाइल से साबित करने की कोशिश ना करें, और ना अपने लिए दलाइल इस्तेमाल करें। जब आपसे गलती हो जाए तो उसे मान लें, फिर उसकी तस्दीक करें और फिर उससे फौरी तौर पर सीखें। दूसरों पर इल्ज़ाम ना धरें, और ना हमेशा दूसरों को कसूरवार ठहराने पर ही अपनी तवज्जो रखें। इन चीज़ों पर काम करें कि जिन पर आपका कंट्रोल है। अपने ऊपर काम करें और अपने होने पर तवज्जो दें। दूसरों की कमजोरियों को उनके कसूर की बजाय नरम दिली से देखें। मसला ये नहीं कि दूसरे क्या नहीं कर रहे और उन्हें क्या करना चाहिए। मसला ये है कि इस सूरत हाल में आप कैसा रद्द-ए-अमल चुनते हैं और आपको क्या करना चाहिए। अगर आप ऐसा सोचना शुरू कर दें कि मसला तो कहीं बाहर है, तो फ़ौरन अपने आप को टोकें, इसलिए कि दरअसल ये सोच खुद सबसे बड़ा मसला है। वो लोग जो दिन ब दिन अपनी पैदाइशी आज़ादी को इस्तेमाल करना शुरू करेंगे, आहिस्ता आहिस्ता वो अपनी आज़ादी को बढ़ाने लगेंगे, और वो लोग जो उसे इस्तेमाल नहीं करेंगे, वो धीरे धीरे देखेंगे कि इनकी आज़ादी सुकड़ती चली जाएगी, हत्ता कि दूसरे आपकी ज़िंदगी गुजारने लगेंगे। आप दूसरों के लिखे हुए स्क्रिप्ट पर महज अदाकारी कर रहे होंगे। ये स्क्रिप्ट
آپ کے والدین، ساتھی اور معاشرے کا لکھا ہو سکتا ہے۔ ہم خود اپنے ذمہ دار ہیں، اپنی خوشیوں کے ذمہ دار ہیں، اور میں تو کہوں گا کافی حد تک حالات کے بھی ذمہ دار ہیں۔